बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। कल वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ गिलानी ने मुल्तान में जलसे से खिताब किया। इस खिताब के दौरान वज़ीर-ए-आज़म ने फरमाया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत कमजोर नहीं हुई और हम 5 साल पूरे करेंगे। नाज़रीन, मैं वज़ीर-ए-आज़म साहब की बात से इत्तफाक करता हूं क्योंकि हुकूमत ने तमाम बड़े बड़े मसाइल हल कर दिए हैं और बस अब चंद छोटे छोटे मसले बाकी हैं और ये छोटे छोटे मसले भी आइंदा चंद दिनों में हल हो जाएंगे। इन छोटे छोटे मसलों में हाजी रियाज भी शामिल है। हाजी रियाज मुल्तान में पीपल्स यूथ फोरम का नायब सदर है, वो बेरोजगार है और उसने कल वज़ीर-ए-आज़म की जलसागाह के सामने खुद सोजी की कोशिश की, लेकिन खुद सोजी की इन कोशिशों के बावजूद हुकूमत कमजोर नहीं हुई। कल सवात के तालिबान ने अपनी शरई अदालतें तश्कील दे दी और 86 अरकान असम्बली, साबिक वज़रा और सियासतदानों को इन अदालतों में पेश होने का हुक्म दे दिया। तालिबान के मुजरिम सियासतदानों में ANP, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शेरपा ग्रुप, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ और जमीयत उलमा इस्लाम के अरकान शामिल हैं। तालिबान ने धमकी दी है कि अगर ये लोग इनकी अदालतों में पेश ना हुए तो इन्हें निशाना बनाया जाएगा, लेकिन तालिबान की इस फहरिस्त और शरई अदालतों के बावजूद हुकूमत कमजोर नहीं हुई। तालिबान ने आज सवात का एक और स्कूल धमाके से उड़ा दिया। इस स्कूल के बाद सवात में तबाह होने वाले स्कूलों की तादाद 182 हो गई। तालिबान की धमकी के बाद सरहद हुकूमत ने बसों में टीवी और VCR पर पाबंदी लगा दी, लेकिन टेलीविजन पर पाबंदी और स्कूल गिरने के बावजूद हुकूमत कमजोर नहीं हुई। अमेरिका के नए सदर बराक ओबामा ने पाकिस्तान पर ड्रोन हमले जारी रखने का हुक्म दे दिया। इस हुक्म के तहत ड्रोन से शुमाली और जनूबी वजीरिस्तान पर 5 मिसाइल दागे और इन मिसाइलों के नतीजे में 22 शहरी शहीद हो गए, लेकिन हुकूमत कमजोर नहीं हुई। मुल्क में लोड शेडिंग का मसला गंभीर हो चुका है। आज भी पाकिस्तान के बेशुमार शहरों में 10 से 15 घंटे बिजली बंद रही। फैक्ट्रियां, मिलें और कारखाने आखिरी सांसें ले रहे हैं। हुकूमत पेट्रोल पर 37 रुपए फी लीटर मुनाफा कमा रही है और गैस के बिलों ने आवाम को बिल बनाने पर मजबूर कर दिया है, लेकिन हुकूमत कमजोर नहीं हुई। महंगाई आम शहरी की कुव्वत बर्दाश्त से 3 गुना ज्यादा हो चुकी है। लॉ एंड ऑर्डर खौफनाक शक्ल इख्तियार कर चुका है। हालत यह है कि हुकूमत का कोई वजीर सिक्योरिटी के बगैर दफ्तर से घर और घर से दफ्तर नहीं जा सकता। आवाम के तमाम नुमाइंदे बुलेट प्रूफ शीशों के पीछे खड़े होकर आवाम से खिताब करते हैं। वजीर आजम और वजीर खारजा खुसूसी सिक्योरिटी में अपने शहर मुल्तान जाते हैं, लेकिन हुकूमत कमजोर नहीं हुई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी हुकूमत के बावजूद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत की तफ्तीश नहीं करवा सकी। हालत यह है, सदर आसिफ अली जरदारी ये एतराफ करते हैं कि उनके बच्चे उनसे ये पूछते हैं कि हमने अभी तक मोहतरमा के कत्ल पर FIR दर्ज क्यों नहीं करवाई। इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी वादों के बावजूद बहाल नहीं हुए। वकला ने 9 मार्च को लॉन्ग मार्च और लामहदूद मुद्दत के लिए धरने का ऐलान कर दिया है और चीफ जस्टिस की बेटी के 20 नंबरों का मसला आलमी सतह पर मुल्क की शोहरत को नुकसान पहुंचा रहा है, लेकिन हुकूमत कमजोर नहीं हुई। मुल्क में बैरट की खिलाफ वर्जी, करप्शन, लूट खसूट और बद इंतजामी की खबरें आम है। सदर और वजीर आजम के दरमियान इख्तलाफात की बातें भी हो रही हैं। फरवरी को तब्दीली का महीना भी कहा जा रहा है। कोयटा में आज पूरा दिन हंगामे जारी रहे और शहर FC के कंट्रोल में रहा। लोग चीख चीख कर ये कह रहे हैं कि हमें किसी जगह हुकूमत दिखाई नहीं दे रही। पंजाब और वफाक के दरमियान खींचातानी मंतकी अंजाम तक पहुंच रही है और जमहूरी हुकूमत के बावजूद 17वीं तरमीम आइन का हिस्सा है, लेकिन हुकूमत कमजोर नहीं हुई। ख्वाहिशात, मैं वज़ीर आज़म साहब की बात से इत्तफाक करता हूं। हुकूमत कमजोर नहीं हुई और यह अपनी आईनी मुद्दत पूरी करेगी। बस चंद छोटे छोटे मसले हैं और इस किस्म के छोटे छोटे मसले हमारे जैसे मुल्कों में हमेशा अपोजिशन जमातें या गैर मुहिब वतन मीडिया पैदा करता है। और अगर चंद अखबारात और चंद टेलीविजन चैनल्स को बंद कर दिया जाए तो मुल्क के ये छोटे छोटे मसले भी हल हो जाएंगे और हुकूमत पूरे इत्मीनान से 5 साल पूरे करेगी। हज़रात, क्या हुकूमत वाकई 5 साल पूरे करेगी? क्या वाकई हुकूमत कमजोर नहीं हुई और सूबा सरहद की हुकूमत ने आइन में तब्दीली के बगैर सरकारी इलामियों में बाज़ाब्ता तौर पर पख्तूनख्वा के नाम का इस्तेमाल शुरू कर दिया है? यह हमारा आज का मौजू है और हम एक छोटे से वक्फे के बाद इस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ रहिएगा।
ویلکم بھائی ناظرین. ہمارے پہلے مہمان ہیں خواجہ محمد آصف صاحب, پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے. ہمارے دوسرے مہمان ہیں حاجی غلام احمد بلوچ صاحب, وفاقی وزیر ہیں, اور عوامی نیشنل پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے. ہمارے تیسرے مہمان ہیں قمر زمان کاریا صاحب, وفاقی وزیر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے. خاص یہ بتائیے کہ حکومت کمزور واقعی نہیں ہوئی؟ جیسا میرا خیال ہے مناسب ہوتا اگر آپ مجھ سے پوچھتے کہ یہ حکومت 5 سال مکمل کرے گی کہ میں یہ سوال پوچھ لیتا ہوں. یہ پوچھ لیں میں یہ پوچھ رہا ہوں, یہ حکومت 5 سال پورے کرے گی؟ دیکھیں جیسا یہ میرا خیال ہے کسی بھی حکومت کا یہ انٹرسٹ نہیں ہونا چاہیے یا یہ ٹاپ پرائرٹی نہیں ہونی چاہیے کہ ہم نے 5 سال مکمل کرنے ہیں. جو سب سے اولین ترجیح ہونی چاہیے یا سب سے ٹاپ پہ جو پرائرٹی ہونی چاہیے وہ یہ ہونی چاہیے کہ ہم حکومت کریں اور اچھی حکومت کریں. جب آپ اچھی حکومت کریں گے تو 5 سال کی بھی آپ کو 10 سال بھی مل سکتے ہیں. لیکن اگر آپ پہلے دن سے سٹرگل کر رہے ہیں کہ 5 سال ہی مکمل کریں گے, یہ ڈنگ ٹپائیں گے یا ڈیلی ویجز کے اوپر کام کریں گے, تو ہو سکتا ہے کسی نہ کسی رو پٹ کے جو ہے 5 سال جو ہے وہ مکمل ہو ہی جائیں. لیکن کوالٹی آف گورننس کیا ہوتی ہے, دیٹ از اے بگ کوشچن. پچھلے 8 مہینے یہ بات بتا رہے ہیں کہ کوالٹی آف گورننس از ایبسلوٹلی پور. لوگوں کی پرابلمز جو ہیں جو مشرف سے ہم نے انہیرٹ کی ہیں, میں نہیں اس حکومت پہ کوئی پرابلم کی ذمہ داری ڈالتا, جو انہیرٹ کی ہیں وہ پرابلم جو کی تو ہیں, ان کو ٹیکل کرنے کی جو سیریس کوشش جو ہے وہ کہیں بھی نظر نہیں آتی. اکنامک فرنٹ پہ نظر آتی ہے, کئی کوششیں جو ہے وہ ہوئی ہیں اور ان کے اللہ کرے کو فروٹس بھی سامنے آ جائیں. لیکن آپ لا اینڈ آرڈر سچویشن دیکھ لیں, رول آف لا دیکھ لیں, کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ جو ہم نے انہیرٹ کیا ہے, جس شیپ میں جس شکل میں ہم نے انہیرٹ کیا ہے, اس کا ہم نے کیا کیا ہے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ ایک ڈاکومنٹ ہے جس کا نام میثاق جمہوریت, جس کو COD کہتے ہیں, میرے نزدیک جو ہے وہ جس کے اوپر میاں نواز شریف اور بے نظیر بھٹو شہید نے سائن کیے ہوئے ہیں, وہ ہمارے لیے ایک سیکرڈ ڈاکومنٹ ہے اور بی بی کا ورثہ ہے. تو میرا خیال ہے حکومت کرنے کا بہترین طریقہ اور 5 سال پورے کرنے کا بہترین طریقہ ہے کہ جو بی بی کے وارث جو ہے اس کے ورثے کے اوپر عمل تو کریں نا. ٹھیک ہے, آپ کا خیال میرا خیال ہے یہ کمزوری یا پورا کرنا جو نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ کوالٹی آف گورننس کیا ہے وہ ڈٹرمن کرتی ہے کہ اس حکومت میں کتنے دن پورے کرنے ہیں. بلوچ صاحب یہ بتائیے کوالٹی آف گورننس کیوں نظر نہیں آ رہی ہے؟ اپنی نظر ہے جی, کوئی کس طرح دیکھتا ہے, کس طرح دیکھتا ہے. اگر دیکھنے والی آنکھ جس طرح دیکھے اسی طرح اس کو نظر آتا ہے. کوالٹی آف گورننس ہے, گورننس میں کہتا ہوں کہ اگر نہیں ہے تو اتنی بڑی بھی نہیں ہے جتنا آپ نے تصور کیا, پیش کیا ہے ہم سے پہلے. میں یہ ہوتا ہے جی کہ کوئی جس طرح کس اینکس سے دیکھ رہے ہیں آپ. اگر آپ اعتراض کے دیکھیں گے تو اعتراض کریں گے تو اعتراض آپ ہر چیز پہ نکال سکتے ہیں, ہر چیز سے کیڑے نکال سکتے ہیں. اگر آپ اچھے طریقے سے دیکھیں تو آپ کو اچھا نظر آئے گا. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے, کمزوریاں ہیں جیسے انہوں نے بتایا فرمایا کہ بہت سی انہیرٹ ہوئی ہیں بہت سی چیزیں. اس کے علاوہ اب یہ کہ اب آپ کہتے ہیں سواد کا ایک مسئلہ ہے جو ہمارے معیار کیا ہونا چاہیے, بہت گمبھیر مسئلہ ہے سواد کا. لیکن اب اس کے پیچھے دیکھیں, اس کے پیچھے ہے کیا, یہ کب کا مسئلہ ہے, کب سے چل رہا ہے. 79 سے بات چل رہی ہے. اس وقت سے ہم اس وقت سے چیخ رہے تھے, کسی نے اس کو ہماری بات کو سنا, آپ نے کسی اور نے کسی نے نہیں سنا. وہ تو 485 میں ولی خان نے کہا تھا ضیاء صاحب کو ٹھیک کون کرے گا, یہ کس کی ذمہ داری ٹھیک کرنا؟ یہ ہم لوگ ہی ٹھیک کریں گے. یہ تو اب اس میں مل کر ہی ٹھیک ہوتے ہیں. آج بھی اسفندیار خان نے یہی کہا کہ ملک کو گمبھیر مسئلے مسائل پیش ہیں, ہمیں چاہیے کہ ہم مل کے سارے بھائی بیٹھ کر اس کو کسی طریقے سے آگے چلنے کی کوشش کریں. ہمیں اسمبلی میں آج کوئی تھوڑا سا گڑبڑ ہوئی تو انہوں نے کہا کہ اگر ہم اسی طرح گڑبڑ کرتے رہے تو پھر کسی اور کو دعوت دینے کا سوال مسئلہ ہو جائے گا. ہمیں مل کر اس کو پاکستان کو بہتری جہیں پر ہماری کمزوری ہے اس کو ٹھیک کرنا ہے. ہم نے اور سب مل کر مل کر کیا مطلب ہے, ساری پارٹی سے ملیں تقریباً اس طرح دیکھیں. اب 70 امendment کی بات پہلے, اب 70 امendment کیسے تبدیل ہوگی؟ کیا جنرل مسلم لیگ کر سکتی ہے, کیا نون مسلم لیگ کر سکتی ہے, کہ لیبر پارٹی کر سکتی, کوئی بھی نہیں کر سکتا. جب تک سب بیٹھ کے نہیں بیٹھیں گے نہیں تو نہیں. اب آپ اپنی تنظیم دے دیں, میں اپنی تنظیم اپنی تنظیم دے دیں, فیصلہ کیا ہوگا؟ بات یہی بنے گی جب بھی دیکھیں ہم نے مل کر بیٹھ کے بڑی آسانی سے ہم نے پرائم منسٹر نے بنا لیا, متفقہ طور پر بنا لیا.